वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी और नया सेगमेंट जो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो ऐसा सेगमेंट है जो अमूमन सोसाइटी के अंदर हम लोग उसको नज़रअंदाज कर जाते हैं, क्योंकि इस तरह की जो चीज़ें हो रही होती हैं, यानी हमारे साथ जो रोज़मर्रा की हैबिट्स के अंदर हम अपनी चीज़ों को चेंजेस होता हुआ देख रहे होते हैं। यानी बहुत सारे बुज़ुर्ग अफराद हमारे घर में होते हैं, वो थोड़ा सा ऊंचा सुनने लगते हैं, या फिर बच्चे जो कि पैदाइशी बच्चे होते हैं या फिर थोड़े से अर्ली एजेस पे आ जाते हैं, उनकी हम देखते हैं कि समातें दिन ब दिन जो है ना वो कमज़ोर होती हुई जाती हैं। और हमें ये पिक करना जो है ना बड़ा मुश्किल लगता है, क्योंकि हम पिक कर नहीं पाते हैं। अमूमन हम लोग जो अपनी वोकल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं या बात करने का जो तरीक़ेकार हम अपना रहे होते हैं वो नॉर्मल वॉइस का अपना रहे होते हैं, हमारा फ्रीक्वेंसी लेवल नॉर्मल होता है। कुछ लोग घर में ऊंचा बोलते हैं और कुछ लोगों को आदत होती है कि जो है वो ज़ोर से बोलें। और जिस तरह के घर के अंदर अगर कोई बुज़ुर्ग अफराद हैं या दीगर कोई ऐसे लोग हैं जो कि ऊंचा सुनने लग जाते हैं, तो उनके हिसाब से भी वोकल हमारी जो है वो काफ़ी लाउड हो जाती है। अच्छा, ये समाते और गोयाई के जो मामलात हैं ये होते क्यों हैं? यानी जिस तरह की हम देख रहे होते हैं कि ये हमारे साथ ड्यूरेशन ऑफ टाइम के हिसाब से चलता रहता है, लेकिन कभी हमने इसको जो है वो कहते हैं ना आइडेंटिफाई करने की कोशिश नहीं की कि इसके मसाइल बेसिकली होते क्यों हैं। और अगर बच्चों के साथ, न्यू बॉर्न बेबीज़ के साथ भी इश्यूज़ हैं तो किस तरह से उनको ट्रीट किया जाता है या उनकी ट्रीटमेंट क्या होती है, या अगर बच्चों के साथ मामलात हैं या बड़ों के साथ मामलात हैं या नौजवानों के साथ मामलात हैं तो उनको कैसे ट्रीट किया जाता है। आज हम पूरा जो सेगमेंट है वो इसके ऊपर लेकर आएँ, इसी के ऊपर बात करेंगे कि आया ये होता क्यों है और इसके मसाइल जो है वो कितने हद तक बढ़ सकते हैं और इसको कंट्रोल कैसे किया जा सकता है। तो मेरे साथ जो आज गेस्ट मौजूद हैं वो है शाहिद अख्तर राजपूत, जो कि पेशे से ऑडियोलॉजिस्ट हैं। आपको वेलकम करूंगी प्रोग्राम के अंदर। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। अच्छा शाहिद साहब, सबसे पहले तो यही बात करेंगे कि जैसे कि समातों की हम बात कर रहे होते हैं, अमूमन समातें हमारी सुनने की और बोलने की सलाहियत होती हैं। अगर इसी में डिस्टॉर्शन आना शुरू हो जाए या इसी में डिफ़िकल्टीज आना शुरू हो जाए तो ज़िंदगी कितनी महरूम लगने लगती है। देखिए, सबसे अहम बात ये है कि अगर आप देख नहीं सकते तो आप आगे से टकराते हैं, और अगर आप सुन नहीं सकते तो लोग पीछे से आपको हिट करते हैं। ऐसा ही है। इसकी मिसाल इस तरह ले लीजिए कि कोई शख्स गाड़ी ड्राइव कर रहा है और ना सुनने वाला शख्स रोड पे जा रहा है, तो हमारे यहाँ हमारे मिजाज को इस तरह के हो गए हैं कि हम हॉर्न देते हैं, अगर वो बच्चा या बड़ा नहीं हटता रोड से तो हम समझते हैं वो शरारत कर रहे हैं, गाड़ी करीब आएगी तो हट जाएंगे। Exactly. हम ये सोच ही नहीं सकते कि वो सुन नहीं रहे या उसके साथ प्रॉब्लम क्या है। उसके साथ प्रॉब्लम क्या है। तो हम अपनी गाड़ी हम ब्रेक नहीं लगाते, इस तरह वो हिट होते हैं। तो ये सुनने के जो मसाइल हैं ये या तो पैदाइशी तौर पे होते हैं, या कभी कभी एज के साथ भी हो जाते हैं, या कभी कभी एक्सीडेंटल भी हो जाते हैं। कभी कभी दवाएं भी हमें जो है कुछ ऐसे उनका साइड इफ़ेक्ट होता है कि समात मुतासिर हो जाती है। अब इसमें दुनिया भर में ये होता है कि जब बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहले उसकी समात का टेस्ट होता है। अच्छा। जो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ समात का टेस्ट होता है। अल्हम्दुलिल्लाह अब पाकिस्तान में भी समात के टेस्ट होना शुरू हो गए कुछ जगहों पे। अच्छा, यही आपने जो बात की समात के टेस्टों के हवाले से, मैं इसी को कंटिन्यू करवाऊंगी आपसे कि जिस तरह से आपने कहा कि दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर समातों का टेस्ट होता है, तो पाकिस्तान के अंदर तो ये बीमारी या ये बीमारी कहूँ या ये एक सिचुएशन कहूँ कि इस तरह की सिचुएशन तो होती रहती हैं, या इस तरह की जो बच्चे हैं वो पैदा होते रहते हैं, या बड़े अफराद के अंदर भी ये तमाम चीज़ें तो होती रहती हैं। यानी जो सुनने की पावर है वो कम हो जाती है, बोलने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। तो इस तरह की चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए भी पाकिस्तान के अंदर अब टेस्ट इजाद किए गए, पहले से क्यों नहीं ये तमाम चीज़ों को लेके चला गया? बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए, हमारा शुमार तरक्की पजीर ममालिकों में होता है, तो तरक्की पजीर जो ममालिक हैं उनमें वो चीज़ एडवांसमेंट इतनी जल्दी नहीं आती जितनी ज़रूरत होती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ जब बच्चा मुसलमानों के यहाँ पैदा होता है तो उसके कान में अजान दी जाती है। बेशक। तो अगर हमें थोड़ी सी ट्रेनिंग हो तो जब बच्चे के कान में अजान दी जाती है तो बच्चा दो खौफ लेके पैदा होता है, दुनिया में आता है दो खौफ लेके, एक सुनने का, एक गिरने का। बच्चे को आप गिराने लगे बच्चा अपने आप को समेट लेगा। बच्चे के सामने आप क्लैपिंग करें, शोर दें, कोई भी नॉइज दें तो बच्चा जो है डर जाएगा या फेशियल एक्सप्रेशन रिएक्शन देना शुरू कर देगा। तो जब बच्चे के कान में अजान दी जाती है, अगर उस वक्त हम उसकी वीडियो रिकॉर्ड कर ले तो उसके कोई ना कोई फेशियल एक्सप्रेशन आएंगे। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले तरक्की याफ्ता ममालिक तो अब समात के टेस्ट कर रहे हैं ना, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले समात की असेसमेंट कर लिया करते थे। दीनी फवाइद तो उलमा करम बताएंगे, बीइंग ऑडियोलॉजिस्ट मैं समझता हूँ कि इससे समात का भी टेस्ट हो। ठीक है, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है जी। कौन और कहाँ से बात करें?
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं कराची से नुसरत बात कर रही हूँ। जी मेरा सवाल है राजपूत साहब से जी कि जी पैदाइश से लेके किस उम्र तक के बच्चे के टेस्ट किए जा सकते हैं जिसमें हमें ये तशखीस कर सके कि बच्चा नहीं सुनता है। जी, अभी हम इसी पे बात करने जा रहे हैं कि टेस्ट के ऊपर से आ जाते हैं कि टेस्ट पे बात कर लेते हैं ज़रा कि पैदाइश यानी बच्चे की जब हो जाती है उससे लेकर कौन सी उम्र तक के ये टेस्ट हो सकते हैं? देखिए, बच्चा जब पैदा होता है और उसके कान में अजान दी जाती है, अगर हम उसको वीडियो रिकॉर्ड कर लें और उसके बाद बच्चे के अगले 8-10 दिन में जब बच्चा घर आ जाता है और बच्चा कोई रिस्पांस नहीं दे रहा होता, बच्चा कहीं ना कहीं साउंड पे अपने ऑय बॉल जो हैं वो मूव कर रहा होता है जिस तरफ से उसको आवाज़ आती है, अगर वो ये ना कर रहा हो तो हमें कॉन्शियस हो जाना चाहिए और हमें इस 15 दिन में हेयरिंग स्क्रीनिंग उसकी करवा लेनी चाहिए। अब हेयरिंग स्क्रीनिंग अगर नेगेटिव आती है या पॉजिटिव आती है कोई बात नहीं है, हमने फिर 1 महीने बाद उसको रिपीट करना चाहिए। तकरीबन 6 महीने तक हम रिपीटेड टेस्ट करवा लें, हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि बच्चा सुन रहा है या नहीं सुन रहा है, या बच्चा किस लेवल पर सुन रहा है। 6 महीने के बाद अगर हमारे रिजल्ट जो है नेगेटिव आ रहे होते हैं कि रिस्पॉन्स नहीं आ रहा बच्चे को, तो फिर हमें ENT सर्जन से मशवरा करना होगा और उसके फर्दर टेस्ट करवाने होंगे और फिर आगे जो भी उसका ट्रीटमेंट होगा, अगर वो बिल्कुल नहीं सुन रहा तो उसको कॉकलियर इम्प्लांट की तरफ लेके जाना है, हेयरिंग एड की तरफ लेके जाना है। फिर ये ऑडियोलॉजिस्ट और ENT सर्जन मशवरा करेंगे। ENT सर्जन जो है जब उस बच्चे की रिपोर्ट्स होंगी तो वो ऑडियोलॉजिस्ट की तरफ रेफ़र कर देंगे। फिर ऑडियोलॉजिस्ट की जिम्मेदारी है सिलेक्शन ऑफ हेयरिंग एड या कॉकलियर इम्प्लांट की तरफ रेफ़र करते हैं, जो भी प्रोसीजर होगा वो फॉलो करना चाहिए। अच्छा, जिस तरीके से आपने कहा कि प्रोसीजर हम बाद में फॉलो करते हैं, पहले वहाँ से कहते हैं ना डायग्नोस हो जाना चाहिए, ये वही वाली बात है कि पहले बीमारी डायग्नोस हो जाए उसके बाद ट्रीटमेंट की जाती है। अच्छा, ऑडियोलॉजिस्ट के पास जब कोई आता है या ऑडियोलॉजिस्ट के पास कोई भी ऐसा पेशेंट आए जिसकी समातों का मसला हो, बोलने की सलाहियत ना हो, सुनने की सलाहियत ना हो, ऐसे में जब वो आता है तो सबसे पहले क्या थेरेपी दी जाती है, क्या कंसल्ट किया जाता है उसको कि किस तरीके की उसकी कंडीशन है, उसके लेवल पे कैसे जो है वो पहुँचा जाता है? अच्छा देखिए, अब जैसा भी छोटे बच्चे की बात हो रही थी, कभी कभी बच्चे के पर्दे के पीछे पानी आ जाता है, ठीक है, तो जो वो ENT सर्जन के पास जाते हैं तो वो देख लेते हैं ऑटोस्कोप के ज़रिए, माइक्रोस्कोप के ज़रिए कि इसके पर्दे के पीछे पानी है और इसका ट्रीटमेंट होता है, वो बच्चा ठीक हो जाता है। लेकिन असेसमेंट के ज़रिए पता लगता है कि अगर ये बच्चा ये बड़ा किसी वजह से बिल्कुल नहीं सुन रहा है, जो असेसमेंट करते हैं तो फिर हम देखते हैं कि बिल्कुल नहीं सुन रहा तो ये डिवाइस की तरफ जाते हैं। कभी कभी कुछ अमराज जो है ऐसे होते हैं कि ऑपरेशन से ठीक हो जाते हैं, कुछ दवाओं से ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर दवाओं से और ऑपरेशन से ठीक ना हो सकता हो बच्चा, जिसकी ऑडियोलॉजिस्ट जब असेसमेंट करते हैं तो रिपोर्ट सामने आ जाती है, उस रिपोर्ट में बताते हैं नहीं जी इनको सिर्फ डिवाइस ही लगेगी, तो उसके बाद उसको डिवाइस लगाई जाती है। और अगर बच्चा प्रोफाउंड हेयरिंग लॉस में है तो उसको हम 6 महीने तक डिवाइस लगाते हैं। अगर बच्चा डिवाइस से मुकम्मल नॉर्मल होने के करीब हो जाता है और उसके रिस्पॉन्सेज बेहतर आना शुरू हो जाते हैं, इसकी स्पीच डेवलप होना शुरू हो जाती है, तो फिर हम उसको हेयरिंग एड पे रखते हैं। अदरवाइज हम उसे कॉकलियर इम्प्लांट की तरफ रेफर कर देते हैं। कॉकलियर इम्प्लांट जो है एक महंगी डिवाइस है जो पाकिस्तान में 18 से 25 लाख की लगाई जाती है, लेकिन कुछ इदारे पाकिस्तान में हैं जो फ्री लगा रहे हैं, जो कि बहुत ना होने के बराबर। अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ तक कि आप ये कह रहे हैं कि यहाँ पर कुछ इदारे ऐसे हैं जो कि डिवाइसेस फ्री लगा रहे हैं जो कि हाईली कॉस्टेड है, यानी बहुत ज़्यादा उसकी कॉस्ट है, लेकिन उसके बावजूद भी कुछ इदारे ऐसे हैं। अच्छा, इतनी हाईली कॉस्ट जो है वो डिवाइस आती है तो मुझे पहली दफ़ा पता चला है। और जो हम समातों की बात कर रहे होते हैं तो कहते हैं ना कि आले लगे हुए होते हैं। हमारे पुराने ज़मानों में कहा जाता था बुज़ुर्गों को आले लग जाते थे कान में और उनकी सुनने की सलाहियत ज़रा कम हो जाती थी, तो हम कॉमनली जो है वो आला यूज़ करते हैं या तो माइक्रोफोन का एक होता है वो यूज़ करवाते थे कि ये चीज़ें हैं और इससे जो है वो जब वो लगाते हैं तब उनको प्रॉपर आवाज़ आती है। अदरवाइज़ अगर वो नहीं लगाते तो प्रॉपर वॉइस जो है वो उनकी तरफ नहीं पहुंच पा रही होती है। तो ये जो आला है और ये जो माइक्रोफोन्स हैं, क्या इससे भी डेवलपमेंट कोई डिवाइसेस आ चुकी हैं या इसके ऊपर भी कोई काम किया जा रहा है? अच्छा देखिए, आम तौर पे हम बच्चों और बुजुर्गों को जो लगाते हैं, पहले वो हेयरिंग एड, उस डिवाइस को हेयरिंग एड कहते हैं, वो हेयरिंग एड ही लगाते हैं। अब वो पाकिस्तान में 8,000 से लेके 2-3 लाख रुपए तक का एक होता है जी। तो लेकिन ये आला जो है ये उन लोगों को फ़ायदा करता है जिनकी समात मुतासिर होती है, बिल्कुल ख़त्म नहीं होती। ओके, अच्छा। अगर आपकी समात खुदा न खास्ता या किसी की समात मुतासिर हो गई है और उन्हें आवाज़ तो आ रही है लेकिन ज़रा मुश्किल से आ रही है, लाउड बोलना पड़ रहा है, तो उनको तो हम डिवाइस से उनका काम चल जाता है और डिवाइस से उनकी लाइफ कंफर्ट हो जाती है। लेकिन अगर वो डिवाइस से भी नहीं सुन सकते, इतना उनका हेयरिंग लॉस है कि वो हेयरिंग एड से भी नहीं सुन सकते, तो फिर उनको कॉकलियर इम्प्लांट होता है। और ये कॉकलियर इम्प्लांट एडवांसमेंट है
हेयरिंग एड की। अच्छा, सुनने की सलाहियत कब कम होती है? क्योंकि हम अमूमन देख रहे होते हैं कि फ्रिक्वेंसी लेवल तो हमारा नॉर्मल जा रहा होता है। बहुत सारे लोगों को मैंने घर में भी देखा कि बुजुर्ग अफराद होते हैं या बच्चे होते हैं, वो एट ए टाइम तो सही सुन रहे होते हैं, लेकिन ड्यूरेशन ऑफ टाइम जैसे जैसे गुजरता है वक्त के साथ साथ, तो फिर उनकी सुनने की सलाहियत कमज़ोर होना शुरू हो जाती है। तो क्या वजूहात होती हैं? देखिए, एक तो उम्र का तकाजा है कि एज के साथ साथ हमारी बॉडी की वो सलाहियत नहीं रहती तमाम कामों की, देखने की, बॉडी का वर्क करने की, वज़न उठाने की, चलने की। तो इस तरह समात भी उम्र के साथ साथ मुतासिर होती है। हमें चाहिए ये कि अपनी समात का साल में एक दफ़ा टेस्ट ज़रूर करवाएं, लाजमी करवाएं, ताकि आपको पता लगे कि क्या आपकी समात अभी मुतासिर होना शुरू हो गई है या नहीं। अच्छा, आम तौर पे 45 साल के बाद हमारे मुल्क में, या वो लोग जो शोर में काम करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करते हैं, या शोर ज़्यादा होता है, ट्रैफिक पुलिस वाले हैं, इसके अलावा आपको अभी गाड़ियों का शोर, यानी जहाँ लाउडनेस ज़्यादा है, लाउडनेस होती है, तो उन लोगों को समात के टेस्ट करवाने चाहिए। जैसे एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स है, जहाज़ के आसपास लोग काम कर रहे होते हैं, PIA एम्प्लॉय हैं जो जहाज़ के आसपास काम कर रहे होते हैं, सिविल एविएशन के लोग इन जहाज़ के आसपास काम कर रहे होते हैं, तो वो अफराद या हमारे पुलिस वाले हैं, हमारे फौजी हैं ये फायरिंग करते हैं, जहाँ पर भी लाउड साउंड जहाँ सुने, पर भी उनकी समात मुतासिर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। एक तो ये वजूहत हो गई। दूसरा सबसे एक बहुत बड़ा मसला ये है हमारे यहाँ कॉटन बड का इस्तेमाल, या चाबी का या माचिस की तिली का। हमारे पास जो बुरा तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, हमारे पास जो चीज़ अवेल होती है वो कान में मारना हम शुरू उसको कर कान देते में हैं। लेते हैं। इसके अलावा एक और वजह है कि हम जो डॉक्टर क्वालिफाइड नहीं होते उनके पास जाते हैं और कान की सफाई करवाते हैं, वो भी सफाई के दौरान कान के पर्दे को डैमेज कर देते हैं, जिसकी वजह से बिल्कुल हमारी ऐसे ही है। और समात बहुत सारे ड्रॉप्स भी ऐसे होते हैं जो कि नॉर्मल फिजिशियन दे देता है और वो आप यूज़ करना शुरू कर देते हैं, उसकी वजह से भी रिएक्शन होना शुरू हो जाते हैं। और ये जो बताया शाहिद साहब ने कि जो कॉमनली हम देख रहे होते हैं घर के अंदर, पिन पकड़ा दो या कॉटन बाइट पकड़ा दो, इससे जो है वो आप जो है कान की सफाई करें और आपको पता ही नहीं चल रहा कि आपके पर्दे पे क्या चीज़ टच हो रही है, तो इससे बहुत ज़्यादा नुकसान जो है वो आपको कहते हैं ना झेलना पड़ सकता है। तो नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जाऊंगी और पूरा सेगमेंट हमने इसी पे रखा है, इसी पे बात करेंगे और जानेंगे कि समातों के और कौन कौन से तरीक़ेकार होते हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह। जी नाज़रीन, मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे समातों के हवाले से, बोलने की सलाहियत के हवाले से, यानी सुनने और बोलने की सलाहियत अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत होती है। और अभी हम बैठकर जो ये हमारे अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि हम सुन भी रहे हैं, बोल भी रहे हैं, तो हम किसी कहते हैं ना कि नेमतों से हमारे पास कम कोई चीज़ नहीं है। और जिनके पास नहीं होती वो लोग कितने एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं, कितना अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम्स उनके साथ क्रिएट होना शुरू हो जाती हैं। वो कहते हैं ना, जिस पे गुजरती है वही जानता है बेहतर तरीके से। लेकिन उनकी किस तरीके से कंसल्टेंसी की जा सकती है या उनकी किस तरीके से थेरेपी की जा सकती है, आज हम इस पे बात करेंगे। क्योंकि कोई भी बीमारी ऐसी नहीं होती जो कि लाइलाज हो, उसके लिए कोशिशें की जाती हैं और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि पिक करना शुरू कर देते हैं और वापस अपनी ज़िंदगी में आना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, अगर मैं छोटे बच्चों की बात करूँ तो अगर छोटे बच्चों की, जैसे कि मैंने मिसाल दी थी आपको कि पैदाइशी तौर पर उनकी समातें कमज़ोर होती हैं, अगर पैदाइशी तौर पर जो बच्चे हैं उनकी समातें कमज़ोर हैं और वो सुन ही नहीं पा रहा है, तो वो आपकी कोई भी लैंग्वेज को अडॉप्ट नहीं कर पाएगा। यानी अगर वो सुनेगा तो ही अडॉप्ट करेगा, ब्रेन तक उसके सिग्नल्स आएंगे, वो वर्ड्स उसके ब्रेन तक पहुंचेंगे, तभी वो अडॉप्ट करेगा और उसको समझ आएंगे कि वर्ड की लैंग्वेज क्या है बेसिकली। और अगर उसकी समातें ही कमज़ोर हो चुकी होंगी और उसको कोई कहते हैं ना कि सुनने की पावर उसके पास नहीं होगी, तो वो चीज़ों को अडॉप्ट भी नहीं कर पा रहा, और अगर वो अडॉप्ट नहीं करेगा तो वो मुँह से वो चीज़ अदा भी नहीं कर पाएगा। तो ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा लिंकअप होती हैं। शाहिद साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शाहिद साहब से मैंने पहले भी बात की थी कि जो समातें कमज़ोर हो जाती हैं उसकी क्या वजूहात होती हैं। उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा लाउड साउंड जो कि सुनते हैं, या बहुत ज़्यादा ऐसी जगहों पे जो वर्किंग कर रहे होते हैं, या फैक्ट्रीज़ हो गए जहाँ पर बहुत ज़्यादा लाउड वॉइसेस होती हैं, या एयरपोर्ट्स हो गए, या फिर फौजी अड्डे हो गए, इस जगह पर जो भी लोग वहाँ पर मौजूद होते हैं उनके टेस्ट लाजमी साल के अंदर हो जाने चाहिए। अच्छा, जैसे कि हमने बच्चों की बात की शाहिद साहब के, छोटे बच्चे अगर वो अडॉप्ट ही नहीं करेंगे तो फिर वो बोलेंगे भी नहीं, तो उनकी थेरेपी जो है वो किस तरीके से होती है। अगर मैं नॉर्मल बच्चे की बात करूँ, वो अभी न्यू बॉर्न बेबी है, उसकी समातें जो है वो कमज़ोर हैं और ज़ाहिर है अब वो आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करता है, फैमिली के अंदर बड़ा होता है, इतनी जल्दी पिक भी नहीं कर पाते चीज़ें, क्योंकि बच्चा 1-2 साल के बाद ही चीज़ों को पिक करता है। जब वो पिकिंग के ऊपर आता है तो किस तरह से उसको नोट डाउन किया जाए कि बच्चा जो है वो समातें इसकी जो है कमज़ोर हैं, और अगर कमज़ोर हैं तो फिर वो ज़ाहिर है वर्ड्स अदा नहीं कर पाएगा, और अगर वर्ड्स अदा नहीं कर पाएगा तो फिर बोल नहीं पाएगा। तो ये दोनों इंटरेक्ट करती हैं आपस में।
ہاں دیکھیے آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. ہمارے یہاں جب بچے بڑے ہونے لگتے ہیں اور وہ والدین کے آواز دینے پہ یا بات کرنے پہ کوئی رسپانس نہیں دیتے تو پھر ان کو ڈیوائس لگائی جاتی ہے. ڈیوائس لگانے کے بعد پھر بچے کو بولنا سکھایا جاتا ہے جسے ہم اسپیچ تھراپی کہتے ہیں. الحمدللہ ہمارے ملک میں پچھلے 12-13 سال میں اسپیچ تھراپی کے بارے میں اور آڈیولوجی کے بارے میں بڑا کام ہوا ہے, جو کہ ہم اس سے مطمئن نہیں ہیں, لیکن ہمارے استاد ہیں ناصر سلمان صاحب اور ڈاکٹر شگفتہ شہزادی کراچی یونیورسٹی میں ہوتے ہیں, اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں. انہوں نے اتنے اسٹوڈنٹس ماشاءاللہ وہاں سے محنت کر کے پاس آؤٹ کروائے ہیں اور وہ شہر میں کام کر رہے ہیں. تو جب بچے کو اس کو ڈیوائس لگا دی جاتی ہے تو ہمارے اسپیچ تھراپسٹ جو پورے ملک میں الحمدللہ اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں, وہ ان کو آہستہ آہستہ گریجولی بولنا سکھاتے ہیں. اب ہمارے ہاں اسپیچ تھراپی جو ہے وہ تھوڑی سی مہنگی بھی ہے, تو اس میں کچھ والدین افورڈ کر پاتے ہیں اور کچھ نہیں افورڈ کر پاتے. اب اس میں یہ ہے کہ اسپیچ تھراپی جو ہمارے اسپیچ تھراپسٹ سیشن لیتے ہیں وہ آدھا گھنٹہ یا 20 منٹ کا ہوتا ہے, اور وہ ہفتے میں 1 یا 2 دن والدین اس کو لے پاتے ہیں. اب اس میں ہوتا یہ ہے کہ والدین گھر جا کے بچوں کو اگر وہ اسپیچ تھراپی کی ٹریننگ دیتے رہیں تو وہ کنٹینیو رہے. اب ہفتے میں اگر 1 گھنٹے اسپیچ تھراپی ہو رہی ہے اور پورے ہفتے بچہ نہیں کرتا تو وہ رزلٹ نہیں آتے. اب الحمدللہ پاکستان میں 2022 کو ہم اسپیچ تھراپی کے سال کے طور پہ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, اور ہم پاکستان میں فرسٹ ٹائم ایک ایسا سافٹ ویئر انٹروڈیوس کرا رہے ہیں کہ جس میں جو بھی اسپیچ تھراپی کے سیشن ہوں گے وہ ریکارڈڈ ہوں گے. والدین اسپیچ تھراپسٹ کے پاس جا کے چیک کر سکتے ہیں کہ آج ان کے بچوں نے کیا پرفارم کیا, اور ہم والدین کو بھی ٹریننگ دیں گے اور اس کی کاسٹ ایسی رکھیں گے کہ والدین جو ہے اس سافٹ ویئر کو گھر پہ یوز کریں, تاکہ جب وہ 4 دن بعد اسپیچ تھراپسٹ کے پاس جائیں تو گھر پہ بچہ 4 دن کنٹینیو ٹریننگ لے رہا ہو. اور اس میں ایسا خیال رکھا گیا ہے کہ بچے کو اگر ہم لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر پہ لگا دیں اور تھوڑی سی بچے کو ٹریننگ دے دیں تو بچہ کھیل ہی کھیل میں اپنی اسپیچ اور لینگویج ڈیولپ کر لے گا. تو الحمدللہ یہ سافٹ ویئر فرسٹ ٹائم پاکستان میں ہم انٹروڈیوس کرانے جا رہے ہیں, تو اس سے ہمیں امید ہے کہ بہت تبدیلی آئے گی, اور 2022 میں اللہ نے چاہا تو ہم پورے پاکستان میں کمپیوٹرائز اسپیچ تھراپی سینٹر کی بنیاد. اچھا ماشاءاللہ کافی اچھا انیشیٹو ہے جو کہ آپ نے بتایا کہ جس طریقے سے ابھی نئی ڈیوائسز آپ لوگ لانچ کرنے جا رہے ہیں. 2021 کے حوالے سے بھی آپ کچھ بتا رہے تھے کہ 2021 جو ہے وہ آپ نے سماعتوں کا عالمی ایئر کے طور پر جو ہے وہ منانا شروع کیا ہے, اور انشاءاللہ اب 2022 لگنے جا رہا ہے, تو کیا فیوچر پلاننگس ہیں آپ کی؟ دیکھیے الحمدللہ 2021 کو ہم نے پاکستان میں سماعت کے سال کے طور پہ منایا, اور ہمارا جو ادارہ ہے تاج ویلفیئر ٹرسٹ اور سنو بولو, یہ روٹری کلب کے پلیٹ فارم سے, روٹری کلب بے ہے اس کے پلیٹ فارم کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں ہم, جو 2021 ہم نے الحمدللہ کیا, اور ابھی تک ہم 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کی ہیئرنگ اسکریننگ کر چکے ہیں اور 6000 سے زیادہ لوگوں کو فری آلے لگا چکے ہیں. اس سلسلے میں ایڈمرل تنویر صاحب, حنیف صاحب ہمارے منتخب گورنر ہیں روٹری کلب کے, اور ان کی ٹیم ہے جس میں اپنا نعمان ہے, عاطف مکاتی ہیں, آصف مکاتی اور ایرم صاحبہ, ہم لوگ مل کے پورے پاکستان میں کام کر رہے ہیں. اور ہم نے الحمدللہ گوادر کی تاریخ میں پہلی دفعہ سماعت کا کیمپ لگایا, 2021 میں ہم نے اورمارا میں کیمپ لگایا. تو الحمدللہ پورے پاکستان میں بے تحاشا ادارے ہیں جہاں ہم یہ کیمپنگ کر چکے ہیں اور سماعت کے حوالے سے لوگوں کو آگاہی دے چکے ہیں. اس میں میٹرو کا بھی بہت بڑا کردار ہے, ہمیشہ میٹرو نے ہمارے کیمپ کو کوریج دی, میں آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں. اور اسی طرح 2022 جو ہے وہ ہم گویائی کے سال, اسپیچ تھراپی کے سال کے طور پہ منا رہے ہیں, اور اس میں ایک تو اسپیچ تھراپی کا سافٹ ویئر ہے, اور ایک اور مرض ہے پاکستان میں جو لا علاج تصور کیا جاتا ہے, جو سماعت سے ریلیٹڈ ہے, جس کو ہم ٹینائٹس کہتے ہیں. ہمارے کانوں میں خود ہی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, مختلف سیٹیاں بجنا شروع ہو جاتی ہیں, مشینیں چلنے کی آوازیں محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور اس میں اتنی شدت ہوتی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کسی کو شدید تکلیف ہو جائے تو ان کا دل چاہتا ہے کہ اپنا سر دیوار سے ٹکرائے. اس کے لیے بھی ہم سافٹ ویئر اناؤنس کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ 2022 میں, اور ہم پورے پاکستان میں ٹینائٹس کلینک کی بنیاد رکھیں گے. اللہ نے چاہا تو جس طرح اس کی مثال ایسی لے لیجئے کہ اگر کوئی ایسا مریض ہوتا ہے جس کو سانس کی شکایت ہوتی ہے اور وہ انہیلر لیتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے سانس بحال ہو جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو وہ ٹینائٹس ڈیوائس جو ہے اس میں ایک سافٹ ویئر ہوگا, جب لوگوں کو یہ تکلیف ہو رہی ہوگی اور اگر وہ اس میں اپنے موبائل کے ذریعے اس سافٹ ویئر کو سنتے ہیں جو ایک ان کو ٹائم آڈیولوجسٹ بتا دیں گے, تو انشاءاللہ ان کے ٹینائٹس کی جو انٹینسٹی ہے
وہ کम होना शुरू हो जाएगी और ग्रेजुअली वो बेहतर फील करना शुरू करेंगे। ठीक। अच्छा, ये जो आपने बात बताई है कि ये ऐसी बीमारी है जिसमें कुदरती तौर पर जो है वो आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं, यानी बहुत ज़्यादा लाउड साउंड जो है वो आवाज़ आनी शुरू हो जाती है, चाहे वो पीछे सायरन की आवाज़ क्यों ना हो या बहुत सारी ऐसी वोकल वॉइसेस क्यों ना हो जो कि सुनाई देना शुरू कर देती हैं। तो ये वजूहात क्या होती हैं, क्यों सुनाई देती हैं ये? देखिए, टेनाइटिस को अभी तक कोई पिन पॉइंट डायग्नोज नहीं कर सका, इस पे काम चल रहा है। अच्छा। कभी कभी कुछ मेडिसिन ऐसी हैं जिसकी वजह से हमारे टेनाइटिस पैदा हो जाता है, ब्लड प्रेशर भी इसकी कॉज है, शुगर भी इसकी कॉज है, एक्सीडेंट भी है, डिप्रेशन भी है, लेकिन अभी तक हम इसको बाकायदा कोई एक वजह तलाश नहीं कर पाए हैं जिससे हम कह सकें कि इसकी ये वजह है जिसकी वजह से टेनाइटिस होता है। प्रेगनेंसी के बाद भी बहुत सारी खवातीन को हो जाता है, तो इसमें यही है कि जब उसका अभी तक हम डायग्नोज नहीं कर पाए तो उसकी ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है, उसकी मैनेजमेंट है। सही। तो उसमें इंशाल्लाह तो ये हार्मोनल डिसऑर्डर के ऊपर ले सकते हैं हम, क्या हो उसकी वजह से भी हो सकता है? ये भी एक कॉज इसकी हो सकती है जी। तो अब ये जब अभी तक ये होता है कि लोग इसके साथ कुछ लोगों को हेरिंग एड लगाने से ये शोर कम हो जाता है, तो इंशाल्लाह अब हम जब ये सॉफ्टवेयर ला रहे हैं तो इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए सबसे अहम बात ये है कि हम ये जांच सकेंगे कि उस शख्स पता लग सकेगा कि मरीज है बेसिकली कि क्यों उसको हो जो रहा है। आवाज़ आ रही ठीक है वो आवाज़ कौन सी है, वो आवाज़ हम उनको सुनाएंगे तो पहचान के बता देंगे मुझे ठीक है। ये एक आवाज़ कॉलर हमारे साथ मौजूद है जी। कौन है, हेलो। कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो हेलो जी। जी, कौन है, कहाँ से बात कर रहे हैं? मुताहिर खान बात कर रहा हूँ कराची से। जी मुताहिर। ये मालूम करना था, हमारे बेटा है उसकी एज है 15, ओके। वो बाल औक़ात कम सुनता है, तो इसके लिए क्या आपकी एडवाइस है? 15 साल उनकी उम्र है इनके बेटे की और वो कह रहे हैं कि वो कम सुनता है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए, एडवाइस मांग रहे हैं। अच्छा देखिए मुताहिर जी। मुताहिर साहब, आपने जो है जो आपके बच्चे को आपको लगता है कि कम सुन रहे हैं तो अपने करीबी किसी कान के डॉक्टर के पास ले जाएं, वो उनके कान चेक कर लेंगे। कभी कभी ये होता है कि बच्चों के कानों में मैल होता है और वो हार्ड वैक्स हो जाता है जिसकी वजह से बच्चे कम सुन रहे होते हैं। तो जब वो डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर उनके कान देखेंगे, अगर हार्ड वैक्स होगा तो जो भी तरीका होगा वो रिमूव कर लेंगे, लेकिन कोशिश ये कीजिएगा कि किसी काबिल डॉक्टर के पास जाएं जो कान के डॉक्टर हों। तो जहाँ भी आप रहते हो किसी कान के अच्छे डॉक्टर के पास चले जाएं। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगर वैक्स होगा तो वैसे ही आपका रिमूव हो जाएगा, लेकिन कान साफ होने के बाद भी अगर आपके बच्चे को सुनने में दिक्कत हो रही है तो आप किसी भी ऑडियोलॉजिस्ट के पास जा सकते हैं, हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो वहाँ उनकी समात का टेस्ट हो जाएगा और टेस्ट के बाद उनको बता दिया जाएगा क्या ये दवा से ठीक हो सकते हैं, ऑपरेशन से, या खुदा न खास्ता इनको आला लगेगा। सही, ठीक है। ये सारी टर्म्स तो आपने बता दी। अच्छा, जो स्पीच थेरेपी की हम बात कर रहे थे, स्पीच थेरेपी बेसिकली ऐसी थेरेपी भी होती है कि चले समातों की तो हमने बात की कि समात अगर सुनने की सलाहियत आपकी कम है तो उसके लिए आले लग जाते हैं या ऑपरेशन हो जाता है या दीगर जो भी आपने चीज़ें बताई हैं, टर्म्स बताई हैं, वो सारी चीज़ें अप्लाई कर दी जाती हैं और आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा है कि इम्प्रूवमेंट आती है और लोग वापस अपनी ज़िंदगी में जो है अच्छी तरीके से गुजारना शुरू कर देते हैं और समातों के साथ ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। लेकिन जो ये बोलने की सलाहियत है ये प्रॉपर नहीं हो पाती, क्योंकि बोलने की सलाहियत तब होती है जब आपकी जो है ऑलरेडी को समातें बिल्कुल नॉर्मलाइज हों। अगर आप सुनेंगे ही नहीं प्रॉपर तरीके से तो बोलने की सलाहियत जो है वो ठीक नहीं रहेगी। अच्छा, जब बोलने की सलाहियत पर काम किया जाता है तो स्पीच थेरेपी तो एक इसको भी कहा जाता है, तो उसमें एक साइन लैंग्वेज होती है उनकी, तो साइन लैंग्वेज की कैसे काउंसलिंग होती है, उसकी कैसी थेरेपीज होती हैं? आपका कुरतन बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, हमारे यहाँ जब बच्चे इस एज को पहुंच जाते हैं जिनकी उम्र 15-16 साल हो जाती है और उनको डिवाइस कभी नहीं लगी होती, तो उन्हें कम्युनिकेशन का कोई तो जरिया चाहिए। बिल्कुल ऐसा। अपनी चीज़ मांगने के लिए, अपनी बात समझाने के लिए कोई ना कोई तो वो कम्युनिकेट करेंगे, कोई इशारा करेंगे। वो जो इशारा है उसको हम साइन लैंग्वेज का नाम देते हैं। अब एक तो पाकिस्तानी साइन लैंग्वेज है, एक इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज है। जिन बच्चों को या बड़ों को जो बड़े हो गए किसी भी तरह कोई डिवाइस या किसी इलाज से फ़ायदा नहीं हो सकता, उनको हम साइन लैंग्वेज की तरफ लेके जाते हैं। ठीक है। तो वो बच्चे जब वो बिल्कुल नहीं सुन रहे होते या किसी ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ ऑडियोलॉजिस्ट नहीं है या जिनको पता ही नहीं होता कि इसका क्या होगा, तो कुछ ना कुछ खुद ही इशारा करने लगते हैं चीज़ों का। लेकिन फिर उनके लिए बड़े शहरों में साइन लैंग्वेज सेंटर बने हुए हैं, वहाँ उनको भेज दिया जाता है या कुछ स्कूलों में साइन लैंग्वेज की ट्रेनिंग दी जाती है, वहाँ उनको साइन लैंग्वेज सिखाई जाती है। फिर ये आपस में साइन लैंग्वेज में बिल्कुल हमारी और आपकी तरह कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे की बात सुनते हैं। इसी तरह इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज है, तो हमारे जो पाकिस्तान के पढ़े लिखे डेफ लोग हैं जो वो इंटरनेशनल मुल्क से बाहर जाते हैं तो वहाँ वो इंटरनेशनल साइन लैंग्वेज में बात करते हैं, जिस तरह हम इंग्लिश में बात करते हैं, दीगर ज़बानों में बात करते हैं।
اچھا میں نے جیسے کہ دیکھا ان کے ساتھ ایک ٹرینر موجود ہوتا ہے اور ٹریننگ کروا رہا ہوتا ہے ساری چیزوں کی، جیسے کوئی آپ نے کہا کہ انسٹیٹیوٹ ہوتے ہیں وہاں پر پراپر جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے، یا وہاں پر جو ہے وہ کاؤنسلنگ کی جاتی ہے کس طریقے سے سائن لینگویج کو اڈاپٹ کرنا ہے، یا سائن لینگویج کو اپنا کے اپنی بات کو کیسے کمیونیکیٹ کرنا ہے یا ڈیولپ کرنا ہے. تو یہ جو سائن لینگویج ہوتی ہے یا جو یہ جو ٹرینر ساتھ ہوتے ہیں، کیا ان کی پراپر ٹریننگ کی جاتی ہے؟ کیا ان کا کوئی کورس پلان ہوتا ہے؟ جی پاکستان میں میرے ایک دوست ہیں عقیل الرحمان، ایک ہماری اور ساتھی ہے فریحال، یہ لوگ سائن لینگویج کی ٹریننگ دیتے ہیں اور باقاعدہ انہوں نے ادارے بنا رکھے ہیں جہاں انہوں نے کورس ڈیزائن کیا ہوا ہے. بلکہ جب ہم آڈیولوجی اسپیچ پیتھولوجی ماسٹرز کر رہے تھے تو ہمیں بھی بیسک سائن لینگویج سکھائی جاتی ہے. تو یہ ہے کہ جو آڈیولوجسٹ اور اسپیچ تھراپسٹ ہیں یہ جو ہے، اگر جیسے میں آڈیولوجی کی طرف آ گیا، میرے کوئی ساتھی اسپیچ تھراپی کی طرف چلے گئے، تو کچھ لوگ سائن لینگویج کی طرف جاتے ہیں اور اس میں مہارت رکھتے ہیں اور ٹریننگ دیتے ہیں. باقاعدہ اس کا کورس ہوتا ہے اور اس کی ٹریننگز ہوتی ہے، انہوں نے اس کا کریکولم بنا رکھا ہے. جی اچھا، تو فیملی بیک گراؤنڈ کے اوپر کتنا اثر انداز ہوتا ہے؟ کیونکہ اگر ہم فیملی کو دیکھیں تو سائن لینگویج پہ سب کو آنی چاہیے، وہ سمجھنا بھی آنا چاہیے، وہ ٹولز کو اڈاپٹ کرنا بھی آنا چاہیے، وہ کس طریقے سے بات کر رہا ہے بچہ، اپنی بات کو ڈیلیور کیسے کر رہا ہے، کمیونیکیٹ کس طریقے سے کر پائے گا. تو یہ تمام چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. چلیں یہ چیزیں میں آپ سے جانوں گی کیونکہ یہ ایسی چیزیں ہیں کیونکہ ہر بندہ جو ہے وہ گھر میں نہیں کر سکتا، اور سائن لینگویج سیکھنا آسان نہیں ہوتی. اس کے لیے پراپر ٹریننگ دی جاتی ہے اور اس بچے کو بھی دی جاتی ہے جو کہ اپنی بات کو کمیونیکیٹ کرنا چاہتا ہے یا اپنی بات کو بتانا چاہتا ہے کہ اس کو کیا فیل ہو رہا ہے یا کس طریقے سے وہ بات کر رہا ہے. تو ان تمام چیزوں پہ بات کروں گی. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جاؤں گی، بریک سے واپس آؤں گی. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. ویلکم بیک ناظرین، مسکراتی صبح میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے میں نے ایک کوشچن ریز کیا تھا کہ جس طریقے سے ٹرینر تو اسپیچ لینگویج کی جو بھی بات ہم کر رہے تھے، یعنی اسپیچ ٹریننگ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، تو ٹرینر تو اسپیچ ٹریننگ دے رہا ہوگا اس بچے کو، دے رہا ہوگا جس کی سماعتیں کمزور ہوں گی یا جس کو بولنے کی صلاحیت جو ہے جس کی نہیں ہوگی اس کو. لیکن جو فیملی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے وہ کتنا سفر کر رہا ہوتا ہے ان تمام سچویشن کے اندر، کیونکہ فیملی کو بھی ٹریننگ دینی لازمی ہے. اگر بچہ جو ہے وہ ٹریننگ لے کر گھر جائے گا اور اپنی بات کچھ ڈیلیور کر رہا ہوگا یا کمیونیکیٹ کر رہا ہوگا، تو اس کمیونیکیشن کو پرفارم کرنے کے لیے فیملی کو بھی وہ لینگویج آنی چاہیے، یعنی وہ چیزیں آنی چاہیے کہ بچہ کہہ رہا ہے یا اس کی بات ہے کیا بیسیکلی، یا وہ کہنا کیا چاہتا ہے. کیونکہ اگر وہ لینگویج وہ سمجھیں گے تبھی وہ اس کی بات کو اڈاپٹ کر پائیں گے. تو شاہد صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ فیملی کو پھر کس طریقے سے لے کر چلتے ہیں، یا ان کی کیسے کاؤنسلنگ ہوتی ہے یا ان کی کیسی ٹریننگ ہوتی ہے؟ پھر آپ نے بہت اچھا سوال کیا، اور یہ میں تقریباً 12 سال سے شعبے سے وابستہ ہوں. یہ فرسٹ ٹائم کسی نے سوال کیا ہے اور بہت اچھا سوال ہے. دیکھیے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ چھوٹا ہوتا ہے اور وہ نہیں سن رہا ہوتا تو وہ اپنی چیزیں جو بھی اس کی ضرورت ہوتی ہے اس کا کوئی نہ کوئی اشارہ کر رہا ہوتا ہے، اور جو اس کے ماں باپ بہن بھائی ہوتے ہیں وہ اس کے اشارے کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس دوران بچہ بھی ان کے اشاروں کو سمجھنے لگتا ہے. تو یہ اشارے کی زبان، اسے ہم مدر ٹنگ کہہ لیں. جیسے ہمارے یہاں کوئی سندھی بولتا ہے، کوئی اردو بولتا ہے، کوئی پشتو بولتا ہے جس گھر میں پیدا ہوتا ہے، تو یہ اس گھر کی ایک سائن لینگویج بن جاتی ہے جو گھر کے لوگ اس کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر لیتے ہیں. لیکن جب وہ بچہ بڑا ہوتا ہے اور والدین کسی اسکول میں یا کسی ادارے میں داخل کرتے ہیں تو وہاں اس کو پراپر وہ زبان سکھائی جاتی ہے جو سائن لینگویج ہوتی ہے، جسے تمام ڈیف لوگ استعمال کرتے ہیں. بالکل ایسے ہی. تو ہر گھر کی سائن لینگویج الگ ہو گئی، اور ایک پاکستان کی سائن لینگویج جسے PSL کہتے ہیں وہ الگ ہے. تو بچہ جب اسکول جاتا ہے تو وہ سیکھنا شروع کر لیتا ہے. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ میرے ایک دوست ہیں حاتم صاحب، ان کے بیٹے ہیں ناصر، وہ ڈیف ہیں یا ہارڈ آف ہیئرنگ ہے. ابھی ہم نے ان کو ڈیوائس لگائی تھی اور ماشاءاللہ وہ بہت اچھا سن رہے ہیں. تو انہوں نے ایک ڈیف کے لیے چینل بھی بنا رکھا ہے جی، جہاں وہ کامیڈی کرتے ہیں اور وہ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ایک دوسرے سے. اچھا، نہیں ماشاءاللہ ایسے پلیٹ فارمز ہونے چاہیے. اور یہ بچے یا یہ حضرات وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا خود کا کوئی قصور نہیں ہوتا سوسائٹی کے اندر. یہ تو کامنلی ایک ڈیزیز ہے جو کہ کسی کو بھی آ سکتی ہے اور کسی بھی وقت آ سکتی ہے. اس کا کوئی پراپر ٹائم نہیں ہے. یہ ٹائم مینجمنٹ کی بات کریں تو ایسا کوئی وقت درکار نہیں ہوتا اس چیز کے لیے. کبھی بھی کوئی بھی چیز ہو جاتی ہے، کیونکہ جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ آڈیو کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. ان کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ ساؤنڈ سسٹم کو بڑا ہیوی طور پر سن رہے ہوتے ہیں. لاؤڈ وائسز کافی حد تک ان کو جو ہے نا وہ سننے کی عادت ہو جاتی ہے. تو ان کو پھر اونچا بولنے کی بھی عادت ہو جاتی ہے کیونکہ اس طرح کی فریکوینسی لیول کے اوپر وہ جی رہے ہوتے ہیں. تو فریکوینسی لیول کتنا میٹر کرتا ہے. اور اگر میں ٹیسٹ کی بات کروں، یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے، اور جتنے لوگ حضرات ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بڑا جاننا یہ ضروری ہے کہ اگر ہم ٹیسٹ کرواتے ہیں تو ہمیں ایٹ لیسٹ اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا نارمل فریکوینسی لیول کیا ہوتا ہے سننے کا. دیکھیے، پاکستان میں اگر ہم 25 سے لے کے 30 ڈیسیبل پر سن رہے ہیں تمام فریکوینسیز تو ہماری نارمل ہیئرنگ ہے. لیکن اگر ہماری ہیئرنگ سماعت کسی بھی طرح متاثر ہوتی ہے
تو عام طور پہ جو لوگ شور والے علاقوں میں کام کرتے ہیں ان کا جو انڈرسٹینڈنگ لیول ہوتا ہے وہ ایس کا ساؤنڈ مشکل سے سنتے ہیں، ایف کا ساؤنڈ مشکل سے سنتے ہیں اور ٹی ایس کا ساؤنڈ مشکل سے سنتے ہیں۔ تو اسی طرح جب ہماری سماعت متاثر ہونا شروع ہو جاتی ہے تو ہم مختلف لیٹرز ہیں جس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے۔ اللہ پاک نے جتنے بھی یہ لینگویجز بنائی ہیں ان میں جو لیٹرز بنے ہیں یہ مختلف لیٹر مختلف فریکوینسی پہ سن رہے ہوتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ جب ہم کم سننے لگتے ہیں تو ہمیں کبھی کبھی تو جملہ سمجھ آ جاتا ہے، والدین آ کے کہتے ہیں کہ جی کبھی کبھی ہمارا بچہ سمجھ لیتا ہے اور کبھی کبھی نہیں سمجھتا۔ وہ الفاظ وہ لیٹر جو اس فریکوینسی میں آ رہے ہوتے ہیں بچہ سن لیتا ہے اور جواب دے دیتا ہے، اور جو اس فریکوینسی سے زیادہ ہوتے ہیں اس پہ بچہ انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا اور ریپیٹ کرواتا ہے جی کیا کہا آپ نے۔ تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کا سال میں ایک دفعہ سماعت کا ٹیسٹ ضرور کروائیں جو بچے اسکول جا رہے ہیں، تاکہ اگر کسی کی سماعت میں بھی دیکھیں اگر ایک بچہ کلاس میں کم نظر آ رہا ہے تو کسی کی کاپی کرے گا ٹیچر کو پتہ لگ جائے گا، یا وہ بورڈ کے پاس جا کے لکھنا شروع کر دے گا تو ٹیچر کو اندازہ ہو جائے گا۔ لیکن جو بچہ کلاس میں کم سن رہا ہوتا ہے اس کو ٹیچر کا اندازہ لگانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ جی تو ہمارے یہاں ٹیچرز کی ٹریننگ کی بھی ضرورت ہے کہ ان کو بتا دیا جائے کہ جو بچہ کلاس میں کم سن رہا ہوتا ہے وہ ڈیلیڈ ہو جاتا ہے، وہ پیچھے رہ جاتا ہے، وہ سوال نہیں کرتا، اس کی سیکھنے کی صلاحیت متاثر ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں اس پہ بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے گھر میں بھی دیکھیں کہ اگر ہمارے بچے کم سن رہے ہیں تو ان کا پراپر ٹریٹمنٹ کروائیں اور ان کے پراپر ٹیسٹ کروائیں۔ اسی طرح اپنے والدین کے ہم ٹیسٹ کروائیں کہ اگر ہمارے والدین لاؤڈ سن رہے ہیں تو ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہمارا بیٹا بیٹی دادا دادی کی گود میں بیٹھا ہوتا ہے، دادا ٹی وی لاؤڈ سن رہے ہیں تو اس بچے کو بھی لاؤڈ سننا عادت ہو جاتی ہے نا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم پراپر سماعت کے ٹیسٹ کروائیں۔ ہم ایک دن سال میں برگر باہر کا کھانا بچوں کو نہ کھلائیں لیکن ٹیسٹ کروائیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور سماعت کا ٹیسٹ کرانا امپورٹنٹ اس لیے ہو گیا ہے کیونکہ بہت ساری چیزیں ہمیں پتہ ہی نہیں چل پاتی ہیں۔ کچھ لوگ سننے کے عادی ہوتے ہیں اونچا، اور کچھ لوگ جو ہے وہ دھیما بولتے ہیں، تو اس طرح سے ہم لوگ کہتے ہیں کہ آپس میں پتہ ہی نہیں کر پاتے یا ہمیں آئیڈینٹیفائی ہی نہیں ہو پاتا کہ بیسیکلی پرابلم ہے کیا۔ اچھا، جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ ٹیسٹ کرانا لازمی ہے سال میں ایک دفعہ، اور اگر میں پردے کی بات کروں، کان کے پردے کے حوالے سے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بات کی کہ کوئی بھی چیز جو پڑی ہے وہ اٹھا کے کان میں مارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی نوکیلی ہونی چاہیے کہ نوکیلی وہ چیز ہو، اور اس میں اگر خارش ہو رہی ہے کان کے اندر یا ایچنگ کر رہی ہے کوئی بھی چیز تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کو جو ہے نا رب کر لیں یا کان کے اندر گھما لیں اس کو، اور ہمیں یہ آئیڈیا نہیں ہوتا کہ ہمارا پردہ کتنا سینسیٹیو ہوتا ہے، کتنا نازک ہوتا ہے۔ اگر ہم کوئی بھی چیز جو ہے وہ اس کے اندر کہتے ہیں نا کہ گھما رہے ہیں یا اس کو ہم فیل کروا رہے ہیں کہ یہ چیز آپ اندر پہنچ رہی ہے تو اس کی وجہ سے پردہ کتنے حد تک ڈیمیج ہو جاتا ہے، اور اگر ڈیمیج ہو جاتا ہے تو پھر اس کی سننے کی صلاحیت تو ظاہر ہے گر جاتی ہے، اور سننے کی صلاحیت جب کم ہو جاتی ہے تو پردہ ریکور ہوتا ہے کیا؟ اچھا دیکھیے، اس میں دو چیزیں جی۔ پہلی بات تو یہ کہ اگر ہم کان میں کوئی چیز ڈالتے ہیں تو ضروری نہیں وہ پردے تک پہنچے۔ وہ جو کان کی نالی ہے نا جسے ہم ایئر کینال کہتے ہیں، ہماری وہ بھی بہت ڈیمیج ہو سکتی ہے، وہ بھی بہت نازک ہے، اس پہ خراشیں پڑ جاتی ہیں۔ اگر وہ چیز جو ہم کان میں ڈال رہے ہیں وہ اسٹیلائز نہ ہو تو اس سے انفیکشن بھی ہو سکتا ہے، وہ انفیکشن بھی ہمارے پردے کو متاثر کر سکتا ہے اور ہماری سماعت متاثر ہو سکتی ہے۔ پاکستان میں ایک بہت بڑی تعداد جن کی سماعت متاثر ہے، یہی پرابلم ہے کہ اپنے آپ کان کو صاف کرنے کی کوشش کرنا۔ اچھا، اس کے علاوہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم پردہ انتہائی نازک ہوتا ہے جی، ہم کاٹن بٹ یا کوئی بھی ایسی چیز اس کو ٹچ کرتے ہیں اور اس میں سوراخ ہو جاتا ہے۔ اگر انیشل اسٹیج میں ہم ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں تو اس کی نیچرل ہیلنگ ہو جاتی ہے اور وہ پردہ جڑ جاتا ہے اور ہماری سماعت بحال ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر خدا نہ خواستہ اس کو زیادہ عرصہ ہو جائے تو اس میں سے انفیکشن ہو جاتا ہے، اس میں سے کان میں سے پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، کان میں سے پس آنا شروع ہو جاتا ہے، تو پردہ گریجولی خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا آپریشن بھی ہوتا ہے، لیکن آپریشن کے بعد بھی کبھی کبھی وہ رزلٹ نہیں آتے جو آنے چاہیے۔ تو مستقل بنیاد پہ سماعت متاثر ہونے کا خدشہ رہتا ہے ان لوگوں کو جو کسی بھی وجہ سے اپنا کان خود صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انفیکشن بھی ہو سکتا ہے، پردہ ڈیمیج بھی ہو سکتا ہے، اور کبھی کبھی اس سے مستقل بہرا پن بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، جو مستقل بہرا پن آپ نے کہا تو اس کے لیے پھر کیا ڈیوائسز ہوتی ہیں؟ کیا واپس لانے کی کوشش کی جاتی ہے ان کی سماعتوں کو؟ جی، اب پھر اس کے پاس ایک ہی حل رہ جاتا ہے کہ ان کے کان میں آلائے سماعت لگایا جائے۔ آلائے سماعت ایسے بھی ہوتے ہیں جو نظر نہ آئیں، کسی کو پتہ نہ لگے، کیونکہ آج کل زیادہ تر لوگ وہ آلائے سماعت استعمال کرنا چاہتے ہیں کہ جو دکھائی نہ دے کسی کو پتہ نہ لگے۔
تو وہ بھی اعلیٰ سماعت ہوتے ہیں اور زیادہ تر لوگ اسی کو لگوانا پسند کرتے ہیں. اور جس طریقے کا ہمارے سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ ہے لوگ اسی طرح پریفر کرتے ہیں زیادہ, کیونکہ ہم نے عموماً دیکھا ہے کہ آلے جن کے لگے ہوتے ہیں تو سوسائٹی کے اندر اگر کوئی دیکھ رہا ہوتا ہے اسے تو کہتے ہیں آپ اونچا سنتے ہیں, تو ایک اور احساس کمتری میں چلا جاتا ہے. اور جیسے کہ ہم فیملی کا کہتے ہیں نا کہ ماحول دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر کوئی بزرگ افراد فیملی کے اندر ہے یا پھر کوئی بچہ اگر جو ہے وہ کم سن رہا ہے یا کوئی نوجوان ہے جو کہ بولنے اور سننے کی صلاحیت اس کے اندر بہت کم ہے, تو اگر وہ لوگ وہاں پر سفر کر رہے ہوتے ہیں تو بڑا جو ہے لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں, پینک ہو جاتا ہے فیملی کے اندر. وہ کہتے ہیں نا آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں لوگ, ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, اسٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں, کیونکہ ان کی جو بولنے کی پاور ہوتی ہے وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہو پاتی اور پھر وہ اپنی بات کو ڈیلیور نہیں کر پاتے. ایسے میں بہت سارے معاملات جو ہے وہ پیچیدہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس طرح کی کوئی کاؤنسلنگ ہوتی ہے؟ جی بالکل کاؤنسلنگ ہوتی ہے, بلکہ سب سے اہم بات جو ہم کام کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بے تحاشا لوگ ہیں جو اعلیٰ سماعت لگاتے ہیں لیکن وہ اپنے اعلیٰ سماعت سے مطمئن نہیں ہیں. تو ہم ان سے کہتے ہیں کہ جی آپ اگر اپنے اعلیٰ سماعت سے مطمئن نہیں ہیں تو ایک کام تو یہ کریں کہ جب بھی کسی آڈیولوجسٹ کے پاس جائیں تو پڑھے لکھے آڈیولوجسٹ کے پاس جائیں, آپ ہر ایک کے پاس نہ جائیں. اور اگر آپ کسی بھی وجہ سے اپنے اعلیٰ سماعت سے مطمئن نہیں ہیں تو ہماری ٹیم ہے جو ان کی پراپر اسسمنٹ کر کے اسی اعلیٰ سماعت کو اتنا بہتر کر دیتی ہے کہ وہ مطمئن ہو جاتے ہیں. صحیح. تو ایک آپ اعلیٰ سماعت بھی استعمال کر رہے ہوں, آپ نے پیسے بھی خرچ کیے ہوں اور پھر بھی آپ صحیح نہ سن رہے ہوں, تو یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس میں لوگوں کا اعلیٰ سماعت سے بھی اعتماد اٹھ جاتا ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا, وہ اور ڈپریشن میں جانا شروع ہو جاتے ہیں. تو ایسے تمام لوگوں کے لیے میسیج ہے کہ وہ سنو بولو یا ہمارے ادارے سے رابطہ کریں, ہمارے لوگوں سے رابطہ کریں, پڑھے لکھے آڈیولوجسٹ کے پاس جائیں, ان کے پاس جائیں, ان سے پوچھ لیں آپ کتنے پڑھے لکھے ہیں, کہ آیا آپ نے کہیں سے ماسٹرز کیا ہے, آپ نے پڑھا ہے, آپ باہر سے پڑھ کے آئے ہیں, یہ آپ کا حق ہے. آپ ہر ایک کے پاس نہ جائیں, اس سے آپ کی سماعت مزید خراب بھی ہو سکتی ہے. دوسرا ایک پیغام یہ ہے کہ لوگ میڈیکل اسٹور سے لے کے, بازار سے آلہ لے کے وہ لگا لیتے ہیں کان میں, اس سے ان کے کان میں ٹینائٹس ہو جاتا ہے, شور بھی بڑھنے لگتا ہے, اور جب وہ بات سنتے نہیں ہیں, شور زیادہ آ رہا ہوتا ہے تو ڈپریشن میں جا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ فریکوینسی لیول سیٹ نہیں کرنا آتا ہوتا نا. اصل میں دیکھیں اعلیٰ سماعت کا سلیکشن اور اس کی فٹنگ یہ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے جس پہ بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے. نہ ہر آدمی اعلیٰ سماعت سلیکٹ کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی ENT سرجن ہیئرنگ ایڈ آپ کو سلیکٹ کر سکتا ہے. وہ یہ نہیں بتا سکتے ENT سرجن کہ آپ کو کون سا آلہ لگانا ہے. آپ جس کے پاس بھی جائیں وہاں دیکھیں کہ کتنے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں, ان سے اپنی سماعت کا ٹیسٹ کروائیے, اور ہیئرنگ ایڈ لگواتے بھی یہ خیال رہیں کہ لگانے کے بعد آپ کو شور نہ آ رہا ہو, آپ بالکل کمفرٹ فیل کر رہے ہوں. اچھا, آپ کی آرگنائزیشن جو سنو بولو کے نام سے ہے, آپ کی آرگنائزیشن کے اندر آپ نے پہلے بھی بتایا کہ اسٹاف موجود ہے اور وہ تمام چیزوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, تو جب پیشنٹس وہاں پر آتے ہیں تو کس طریقے سے ان کو کیری کیا جاتا ہے, کس طریقے سے ڈیل کیا جاتا ہے ان کو؟ دیکھیے ہم ایک تو ہماری تاج ویلفیئر ٹرسٹ ہے اور ایک ہے سنو بولو ہمارے ادارے. تاج ویلفیئر ٹرسٹ کے تحت تو یہ ہے کہ جتنے سینئر سٹیزن زکوٰۃ کے مستحق ہیں ان کو ہم فری ہیئرنگ ایڈ پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جتنا بھی ہمارا بجٹ ہوتا ہے. سنو بولو پہ جب ہمارے یہاں پیشنٹ آتے ہیں تو ہم سب سے پہلے ان پیشنٹ کی ہسٹری لیتے ہیں. صحیح. ہسٹری لینے کے بعد ان کا اسیسمنٹ ہوتا ہے. اسیسمنٹ کے بعد اگر ان کو ENT سرجن کے پاس ریفر کرنا ہوتا ہے تو ہم ریفر کر دیتے ہیں, اور اگر ہمیں اپنے پاس ہی ان کو رکھنا ہوتا ہے کہ ان کو آلہ لگے گا تو پھر ان کو آلے کے لیے رکھ لیتے ہیں. اور انشاءاللہ 2022 میں ہم اسپیچ تھراپی کے سال کے طور پہ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, تو اللہ نے چاہا تو ہم اس سافٹ ویئر کے ذریعے پورے پاکستان انشاءاللہ فائدہ اٹھائے گا, اور ٹینائٹس کے معاملات میں بھی ہم جگہ جگہ ٹینائٹس کلینک بنائیں گے تاکہ لوگوں کی زندگی آسان ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور جس طریقے کے آپ نے بات کی کہ کاسٹلی ہوتا ہے کافی اس کا علاج, تو وہ بھی آپ لوگ اخراجات اٹھاتے ہیں کہ جو لوگ افورڈ نہیں کر پاتے ان کی مدد بھی آپ لوگ کرتے ہیں؟ دیکھیے ابھی ہم جو سینئر سٹیزن زکوٰۃ کے مستحق ہیں ابھی ہم وہاں تک کام کر رہے ہیں, لیکن ہماری جو روٹری کلب بے ہے تو اس پلیٹ فارم سے انشاءاللہ ہمیں آگے چل کے امید ہے کہ ان تمام لوگ نے جو کسی وجہ سے افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں اس میں بھی مدد مل سکے گی. اور اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنا نمبر بتا دوں, لوگ اگر رابطہ کرنا چاہیں تو اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. بالکل, آپ کے نمبر چل بھی رہے ہیں اور لوگ جو ہے وہ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں ان نمبرز پر. اور جس طریقے سے شاہد صاحب بتا رہے ہیں کہ تمام چیزیں کیسے ہوتی ہیں, سماعتیں کتنی امپورٹنٹ ہوتی ہیں, تو تمام لوگوں کو پتہ ہے اللہ کی رحمت ہے سننے اور بولنے کی صلاحیت, بلکہ ہر چیز اللہ کی نعمت. وہ کہتے ہیں نا ہماری انگلی پہ بھی اگر چوٹ آ جاتی ہے اور اگر وہ تکلیف کرنے لگ جاتی ہے تو ہمارے جسم کے تمام اعضاء جو ہیں وہ دکھنے لگ جاتے ہیں. تو ہمیں تب پتہ چلتا ہے کہ ایک چیز جو ہے وہ کتنی ساری
چیزوں سے جو ہے وہ انٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے. تو اللہ کا جتنا شکر ادا کریں وہ کم ہے. اور جس طریقے کے آج پروگرام ہم نے کیا ہے تو کوشش یہی ہے کہ جتنی بھی چیزیں آپ کو یہاں بتائی گئی ہیں اس سے کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھائیں. اور یہ جو آپ لوگ خود سے علاج کرنا شروع کر دیتے ہیں, یعنی جو آلے آپ خود مارکیٹ سے لینا شروع کر دیتے ہیں, یا پھر آپ لوگ خود جو ڈراپ ڈالنا شروع کر دیتے ہیں, یا چیزیں آپ لوگ اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو ان کو نہ کریں کیونکہ بہت ساری سینسیٹیو چیزیں. اس کا آپ پراپر ٹیسٹ کرائیں اور ٹیسٹ کرانے کے بعد ٹریٹمنٹ کرائیں گے تو اچھی طریقے سے وہ تمام چیزیں آپ لوگ کے ساتھ ہوتی ہوں گی. اچھا, بہت شکریہ شاہد صاحب, آپ نے پروگرام کے اندر وقت دیا. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.